Assalamualaikum Allahumma salli ala Muhammad वाली मोहम्मद। वेलकम टू माय चैनल एस लॉ लर्निंग। आज इस वीडियो के ज़रिए अपडेट करना चाहूँगा जैसा कि अभी हाल ही में ई चलान सिस्टम आया है और बहुत सारे लोगों का जो है ना वो चलान का एक इशू सामने आ गया है जो कि एक बड़ी तादाद में जो है ना कम्युनिटी फेस कर रही है। और मोस्ट ऑफ दी जो है पीपल्स की जानिब से लोगों की जानिब से यही होता है कि उनका इन चलान से कोई लेना देना नहीं है। और जिस मोटरसाइकिल जिस कार का चलान हुआ है वो इन्होंने बेच दिए और स्टाम्प पे बेची हुई है, पुरानी बेची हुई है, दीगर मामला। तो आज इस वीडियो के ज़रिए मैं अपडेट करना चाहता हूँ उन तमाम व्यूवर्स को जिन्होंने अपनी बाइक्स, कार या कोई भी ऐसी ट्रांसपोर्ट के हवाले से चीज़ बेची हुई है स्टैम्प पेपर पे, ठीक है। या सम ऑफ टाइम आप लोग देख लें कि लोग बेचते हैं लेकिन वो दर्ज नहीं होती, कुछ भी इस तरह के मामला ना। तो जिन लोगों ने अपने को पुरानी बाइक्स या इस तरह के मामला किए हुए हैं, सबसे पहले मैं उनको अपडेट करना चाहूँगा कि जिनको आपने बाइक बेची हुई है, कार बेची हुई है, फ़ौरी उनसे रब्ता कर लें और उन चेक करें कि आपके नाम पर अभी तक वो जो बाइक जो आपने बेची है या नहीं है। अगर वो आपके नाम पर है, वो शख्स जितनी इसको ड्राइव करेगा, जितनी वायलेशन करेगा, उतने चलान कलेक्ट होंगे और वो सारे चलान आपके गले पड़ जाने हैं। तो बेहतर है इस अमल से बचने के लिए आप फ़ौरी रब्ता कर लें। अगर वो शख्स आपकी पहुंच से बाहर है और आपने फिर क्या करना है उसका सलूशन भी मैं अपडेट देता हूं आपको। अभी हाल में एक मोटरसाइकिल के हवाले से चलान सामने आया है, 3,53,300 रुपये चलान उसके कलेक्ट हैं और उस गरीब को पता ही नहीं है। और बाद इज़ा फिर जब पता चलता कहता जी मैंने ये बेची हुई है। इसके अलावा 48,000 के कुछ चलान और 1,28,000 के चलान सामने आए हैं, जिसमें 90% ऐसे लोग हैं जिन्होंने कहा हमने अपनी मोटरसाइकिल आज से इतने साल कबल स्टैम्प पे बेच दी थी और स्टैम्प पे बेची हुई है और उस शख्स ने अपने नाम पर ट्रांसफ़र नहीं करवाई। तो इसमें इनका क्या कसूर है? इनका कसूर है जब भी आप बाइक या कार्स जो बेचते हैं, जो बाइक्स या कार बेचते हैं, उन्हें सेल्स डीड्स फॉर्म फिल करना चाहिए, फ़ौरी उसे वेरीफाई करवा के टैक्स एक्सरसाइज को तमाम तर डॉक्यूमेंट फाइल करने चाहिए कि हमने ये बाइक बेच दी है, अपना ये मामला कर लिए हैं, ताकि रिकॉर्ड अपडेट हो सके। अब जिनका रिकॉर्ड अपडेट नहीं है, रजिस्ट्रेशन पुराने कॉन्टैक्ट नंबर पर ही है और वो कॉन्टैक्ट नंबर भी अब उनके पास नहीं है, तो अब वो सारा मामला उसे गले में पड़ेगा, उसे फ़ाइन पे करना होगा। इससे बचने के लिए आपने जनाबिल्ला सबसे पहले अपने आईडी कार्ड पर चेक कर लें कोई चलान वगैरह इस तरह के मामले हैं, ठीक है। तो आप फ़ौरी जो है अपने मुतलका जो वार्डन्स हैं, वार्डन ऑफिस है वहाँ के आप वापस जाएँ, उधर जाएँ, आईजी साहब से मुलाकात करें, एक 100 रुपये का एफिडेविट फॉर्म दें, ऑफ कमिश्नर से उसको तस्दीक करवा के पेश करें, बताएं अगर आपके पास सबूत है कि जिसके मुताबिक आपने ये बाइक बेची हुई है और स्टैम्प पे बेची हुई है, उसने ख़रीदने वाले ने रजिस्टर्ड नहीं करवाई, तो ये चलान आपके ज़िम्मे क्यों? वहाँ पे आप सबमिट करवाएं। इसके बाद आपने क्या करना है, आपने फिर एक 100 रुपीज़ का एफिडेविट बनवाना है, उसको ऑथ कमिश्नर से रजिस्टर्ड करवा लेना है और आपने इस एफिडेविट को फ़ौरी सबमिट करवाना है। कहाँ पर? टैक्स एक्सरसाइज ऑफिस। आपने बताना है कि फ़लाँ फ़लाँ मोटरसाइकिल या फ़लाँ गाड़ी आज से इतने साल कबल मैंने फ़लाँ शख्स को बेच दी थी, अब वो आपकी पहुंच में नहीं है या वो अपने नाम पे ट्रांसफ़र उसने नहीं करवाई है, तो लिहाजा आपका इस मोटरसाइकिल से कोई ताल्लुक़ वास्ता नहीं है। तो फ़ौरी तौर पर इसकी रजिस्ट्रेशन मसरूख़ की जाए, तो वो फिर वो जो रजिस्ट्रेशन बाइक की या कार की होगी आपके नाम से हटा ली जाएगी। और अब आते हैं उस बात पर, क्या जब आप ये सारा अमल कर लेंगे, जो चलान आपके नाम पर निकल आए हैं उसकी माफ़ी हो सकती है? देखिए, इसके लिए 2 रास्ते हैं, मैं आपको अपडेट कर दूं, क्योंकि हमारी मेजॉरिटी यहाँ पर पढ़ी लिखी तो है नहीं और फिर जो है आप डीलर हजरात, एजेंट लोग जो हैं वो आप लोगों का मिसयूज़ भी करते हैं। तो आपने पता है क्या करना है, आपने फ़ौरी तौर पर जो है इस पर आप कोई वकील कर लें। कोर्ट में ये साबित करने के लिए आपके पास कोई एफिडेविट भी होना चाहिए, कोई गवाह भी होना चाहिए, ठीक है ना, ताकि ये साबित हो सके कि बाकी आपने बाइक बेची है। अगर आपने ये मामला नहीं किए, ठीक है, पहले तो आप जो है ना मुतलका आईजी डीआईजी पेश हों कि वो आपको क्या रिलैक्सेशन देते हैं, क्योंकि अभी स्टार्टेड है तो बहुत सारी लचक मौजूद हैं डिपार्टमेंट के पास। तो आई थिंक सो
ہم لوگ اس لچک سے بینیفٹ لے سکتے ہیں تو آپ کو اس بینیفٹ سے استفادہ حاصل کرنا چاہیے. نہیں بعد ازاں پھر آپ کورٹ میں چیلنج کر لیں, وکیل کر لیں, تو آپ اپنا جو پراپر طور پر اس کو معاملے کو جو ہے نا وہ کلیئر کریں فل اینڈ فائنل کہ یہ آپ کا معاملہ حل ہو جائے. اس کے بعد ازاں آپ لوگوں کے حوالے سے جو آرڈر ہیں کہ جن کے نام پر یہ چلان ہوں گے, نہ تو ان کا شناختی کارڈ اپڈیٹ ہوگا, نہ ہی ان کا پاسپورٹ بنے گا, اور نہ ہی کوئی ویزا لگے گا, بلکہ ان کو باہر کے ملک میں جانے نہیں دیا جائے گا. کہ یہ سارے معاملات ہیں. جیسے ہی وہ جائے گا امیگریشن سے پتہ چل جائے گا اس کے نام پر یہ چیزیں, جب تک وہ پے نہیں کرے گا وہ جائے گا نہیں. اور موسٹ آف دی ہمارے ملک میں لوگ ایسے ہیں جو غریب غربا ہیں, آؤٹ آف کنٹری میں محنت کش لوگ ہیں, تو وہ پھر اس طرح کے پرابلم کو فیس اپ کریں گے تو ان کے لیے مشکل ہے. تو آپ فوراً یہ معاملات کریں اور اپنے معاملات کا حل یقینی طور پر نکالیں. اور اگر آپ نے دیکھنا ہے کہ آپ کے نام پر کتنی موٹر سائیکلز ہیں, کتنی ٹیکس نام پہ سب چیزیں ہیں, تو آپ فوری جو ہے وہ ٹیکس ڈپارٹمنٹ میں چلے جائیں, اپنا آئی ڈی کارڈ لے جائیں, تو جناب اللہ پتہ کریں کہ آپ کے نام پر کتنی موٹر سائیکلز ہیں, کتنی کارز ہیں, وہ سارے معاملات کو آپ حتمی شکل دے لیں اور فوری اس معاملے کا حل نکالیں. اس کے علاوہ جو ہے جو لوگ آئی ڈی کارڈ وغیرہ کی یہ کاپیز وغیرہ جو دے دیتے ہیں, ٹھیک ہے, اور بعد ازاں پریشان ہوتے ہیں, میں ان سے بھی یہ کہوں گا کہ آپ لوگ جو ہیں اپنے معاملات کو حل کرنے کے لیے ایک جو سلوشن ہے پراپر, جائیداد بیچتے ہیں اس کا بھی پراپر سسٹم ہے, بائک وغیرہ بیچتے ہیں اس کا بھی پراپر سسٹم ہے, اور یہ سارے معاملات ایجنٹ آپ ضرور رکھیں لیکن جو سسٹم پراپر ہے وہ لازم کریں. کوئی بھی بائک کار آپ بیچتے ہیں, اب آن لائن سسٹم ہے, فوری آن لائن سسٹم کے ذریعے فنگر پرنٹ دیں اور اس بندے سے کہیں کہ اس فنگر پرنٹس کے ذریعے آپ کو جو ہے نا وہ اپڈیٹ کر دے کہ آپ کے نام سے جو چیز ہے وہ ٹرانسفر ہوئی ہے کہ نہیں ہوتی تو فوری جو ہے رجسٹریشن برانچ کو جناب اعلیٰ آپ لوگ درخواست دے دیں. اس میں آپ کا نقصان کوئی نہیں ہوگا, آپ کو پھر پکڑے گا کوئی نہیں. جو چلان ہوئے ہوں گے وہ تو آپ پے کریں گے, ٹھیک ہے. اگر آپ کو لچک مل گئی تو پھر آپ لوگوں کے لیے بینیفیشری پوائنٹ ہے. تو یہ موسٹ امپورٹنٹ فیکٹس تھا آج کے دور میں, اور لوگوں کو بیچاروں کو پتہ نہیں ہے, تو میں نے سوچا میں آپ سب کو اپڈیٹ کر دوں, اور یہ اپڈیٹ بہت لازم ہے. تو یہ اپڈیٹس جتنے بھی ہمارے ملک کے شہری ہیں ان معصوم شہریوں کے ساتھ آپ شیئر کریں تاکہ وہ اس طرح کے جو ایشوز ہیں ان سے جو ہے وہ ان کی جان چھوٹ جائے اور وہ بچ جائیں, تاکہ سارے معاملات وہ نہ پھر بعد ازاں پھر اس کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑے نا. دیکھیں قانون سب کے لیے برابر ہے, وائلیشن تو پھر جب بھی ہوگی تو پھر اس وائلیشن کا ایکشن تو ہوگا. سو کوئی بھی اس طرح کی مزید اپڈیٹس کے لیے چینل کو سبسکرائب بیل آئیکن کو پریس لازم کریں, ویڈیو پر کمنٹ کریں. انشاءاللہ جو چیز میرے علم میں ہوگی انشاءاللہ آئی ول ٹرائی ٹو بیسٹ مائی لیول, اور میں آپ کو ضرور اپڈیٹ کرنا چاہوں گا, فری آف کاسٹ اپڈیٹ کیا جائے گا. اور اللہ تعالیٰ ہم سب پر رحمت کا نزول کرے. اللہم صلی علی محمد و علی محمد. نماز القرآن درود پاک لازم پڑھے. اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو.